वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं बारान रहमत, वो सेगमेंट जिसका आप सब बहुत बेसब्री से इंतज़ार करते हैं और आपको बड़ी चाह होती है। उलमाए कराम हमारे साथ मौजूद होते हैं, उनसे हम रहनुमाई भी लेते हैं। और आज खुसूसन क्योंकि यौम शहादत अली का दिन है तो यकीनन इस हवाले से बयान और ज़िक्र भी होगा। मौला अली के ज़िंदगी से जितने भी इक़्तिसाबात हम और जितनी भी लर्निंग्स हम लेते हैं, हमारी अपनी ज़िंदगी पुरनूर हो जाती है। और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है उनकी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनसियत और मोहब्बत। और ये मोहब्बत एक तरफ़ा नहीं थी और यकीनन हम देखते हैं कि ये बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट था। मौला अली का ख़ुद का कॉल है कि मैं इस तरह हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होता था जैसे ऊँटनी का बच्चा उसके साथ होता है। जैसे बच्चा अपनी माँ से जुदा नहीं होता, उसी तरह आपने सीरत तैयबा को बड़े करीब से, सीरत रसूल को बड़ी करीब से जाना और अपने अंदर लिया। यहाँ तक भी कहा जाता है, जिस तरह हमने प्रोग्राम के आगाज़ में आज कहा कि मौला अली वो वाहिद शख्सियत हैं जिनका दामन कभी भी बुत परस्ती से आलूदा नहीं हुआ। जब आँख खोली तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ। और उस वक्त भी कहा जाता है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि ए अली, तूने अपनी पहली नज़र मुझसे ख़ास कर दी, मैंने अपना इल्म तुझसे ख़ास कर दिया। इसकी तशरीह में अगर हम जाते हैं तो यकीनन फिर बाकी तमाम अहादीस का हवाला हमारे सामने आता है कि अगर मैं हिकमत का घर हूँ तो उसका दरवाज़ा अली है, अगर मैं इल्म का शहर हूँ तो उसका दरवाज़ा अली है। तो इसी हिकमत और इल्म का आज जिक्र करेंगे जो हमारी सबसे बड़ी ढाल और सबसे बड़ी ताकत बन सकती है। और दौरे हाजिर में हमारे सामने जो मुश्किलात हैं उसमें यकीनन इल्म, जिसको आज हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी कहें, इनोवेशन कहें, कोई भी नाम दें, उसका जो हम कहते हैं ना कि जो बुनियाद डाली गई थी वो हज़रत अली की तरफ से थी। और शुरुआत में हमने ये भी बात की कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी ताला अन्हा से रिवायत है कि जो इल्म हज़रत अली को अता किया गया वो किसी को अता नहीं किया गया। मौला अली का अपना कॉल है कि अगर इत्मीनान के साथ एक नशिस्त हो जिसमें कहा जाए कि यहूदियों का फ़ैसला तौरेत से करें, क्रिश्चियंस का या ये क्रिश्चियंस का फ़ैसला इंजील से करें, मुसलमानों का फ़ैसला कुरान से करें, तो यकीनन सब कह उठेंगे कि अली ने सही कहा और बिल्कुल सादिक फ़ैसला किया। आज इसी बात से शुरुआत करते हैं। इल्म की महफ़िल होगी, इल्म के हवाला दिया जाएगा। हमारे साथ मौजूद हैं सरवत आपा, सरवत अस्करी साहिबा, और आप ही के साथ तशरीफ़ रखते हैं अल्लामा ज़ुहैर आबदी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों की यहाँ पे मौजूदगी का। अल्लामा साहब, अगर गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करें, हमने प्रोग्राम की शुरुआत में शहादत का वाक़या, ज़रबत का वाक़या 19 को, फिर उसके बाद 2 दिन इंतहाई कर्ब के, लेकिन इसके बावजूद जब इब्न मुलजम को सामने पेश किया जाता है, वो रस्सियों में जकड़ा हुआ है और थर थर काँप रहा है खौफ के मारे, तो कहा कि इसकी रस्सियाँ ढीली कर दो, इसके खाने पीने का ख़ास ख्याल रखना। और हज़रत हसन को ये वसीयत की कि कसास में जिस तरह इसने एक ज़रब लगाई है तो तुम भी एक ही ज़रब लगाना। लेकिन ख़ास तौर पे ये जो कॉल है फ़ुज़्तु बिरब्बिल काबा, यानी खुदा की कसम मैं कामयाब हूँ, इसके हवाले से आपसे जानना चाहेंगे कि इसकी क्या तशरीह बनती है, आपकी दानिश में इसका क्या मफ़हूम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली की ज़ात एक बड़ी मौजिज़नुमा ज़ात है। आपकी पैदाइश से लेकर आपकी शहादत तक आप किसी शोबे हयात में उनकी ज़िंदगी पे नज़र डालें तो एक बड़ी इनफरादियत नज़र आती है। और ज़ाहिर है कि काबे में पैदा होना एक बड़ी कामयाबी है, रसूल के हाथों पे आंखें खोलना एक बड़ी कामयाबी है, रसूल की दहन मुबारक, ज़बान मुबारक चुसा कर इल्म देना ये भी एक बड़ी कामयाबी है अली की ज़िंदगी में। अच्छा, यहाँ मैं एक छोटी सी वजाहत और करता जाऊँ। अहले बैत अलैहिस्सलाम में ज़बान चुसाना ये इल्म का इशारा है। सही, जब कोई किसी को ज़बान चुसाए तो इसका मतलब वो अपना इल्म दे रहा है। यहाँ पे एक बड़ा एतराज़ लोग जदीद ज़माने के करते हैं, हालांकि जदीद ज़माने के लोगों को ये एतराज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि जदीद ज़माने ने इस्लाम की बहुत सी गुलथियों को सुलझाया है। कहते हैं कि जी ये कैसे मुमकिन है, ज़बान दी और इल्म मुंतकिल हो गया। तो आप कंप्यूटर पर काम करते हैं, बहुत सारा मैटर आप जमा करते हैं और उस मैटर को एक छोटी सी USB के ज़रिए से इधर से उधर मुंतकिल कर देते हैं। तो कोई पूछने वाला जो USB न जानता हो तो ये कहेगा कि साहब ये इतना सारा मैटर, इतना मवाद, किताबों की किताबें कैसे इधर से उधर हो गई, क्या साहब ये एक USB बनाई है। सही। तो जब आप एक USB के ज़रिए सारा इल्म उधर से उधर दे सकते हैं तो क्या वो जो कायनात का मुझे खिलकत कायनात है वो अपनी ज़बान के ज़रिए से इल्म मुंतकिल नहीं कर सकती। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो वहाँ से लेकर हयात के हर लम्हा अली का कामयाब है।
نہ آپ ان کی عبادتوں کو ناکام کہہ سکتے ہیں، نہ ان کی جنگوں کو ناکام کہہ سکتے ہیں. ناکام تو چھوڑیے بلکہ ناکام کا لفظ توہین ہو جائے گا. یعنی آپ اسے ایک عام سطح پہ بھی تصور نہیں کر سکتے کہ صاحب ایک عام سطح کی جہاد تھا، ایک عام سطح کا اخلاق تھا، ایک عام سطح کی سخاوت تھی، عطا تھی. لیکن ان تمام کامیابیوں کے باوجود مسجد میں علی کا یہ کہنا فزت برب کعبہ، رب کعبہ کی قسم، آج کامیاب ہو گیا. بات یہ ہے کہ انسان جہاد کر رہا ہے تو وہ اس کے اختیار میں ہے کہ وہ کرے، سخاوت کر رہا ہے تو وہ اس کے اختیار میں ہے کہ وہ کرے، لوگوں سے اخلاق سے مل رہا ہے تو وہ اس کے اختیار میں ہے کہ وہ کرے، جیسے چاہے کرے، جتنا چاہے کرے. لیکن انسان اپنی موت کا انتخاب نہیں کر سکتا، یہ اس کے ہاتھ میں نہیں ہے کہ کب مرنا ہے اور کیسے مرنا ہے اور کہاں مرنا ہے، یہ انسان کے بالکل اختیار میں نہیں. ظاہر ہے کہ جس کی ولادت خانہ کعبہ میں خدا کے گھر میں ہوئی ہو اور جس کی زندگی کا ہر لمحہ خدا کے لیے گزرا ہو، اس کی یہ خواہش تھی کہ میری جان بھی جائے تو اللہ ہی کے گھر سے اور اللہ ہی کے لیے جائے. سبحان اللہ. تو وہ لمحہ جب آیا کہ اللہ ہی کے گھر میں اللہ ہی کا ذکر کرتے ہوئے سجدے میں جو عبادت کا مغز ہے، عبادت کا کمال ہے، اس سجدے میں جب علی کا سے سر اٹھائے اور علی کا سر شگافتہ ہوا تو کہا یہی تو میری تمنا تھی، فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم، آج میں کامیاب. سبحان اللہ. یہ وہ کامیابی تھی جو علی نے جس کا اعلان کیا. نہیں، اور جب ہم اس کامیابیوں کے ذکر کو دیکھتے ہیں تو تھوڑی دیر پہلے بھی یہ گفتگو ہو رہی تھی ثروت آپا کہ ہم جو اتنی عقیدت سے، اتنے احترام سے آج مولا علی کا ذکر کر رہے ہیں اور اپنی محبت کا ایک طرح سے اظہار کر رہے ہیں، تو علی کی محبت میں تو ہمیں بہت سارے اور مراحل کو بھی اپنے قریب رکھنا چاہیے. قرآن کو اپنے قریب رکھنا چاہیے، نماز کو. یعنی ایک مثال یہ ملتی ہے جس کا ہم ذکر بریک سے پہلے کر رہے تھے کہ ابن ملجم سویا پڑا تھا بدبخت اسی مسجد کوفہ میں، تو جس نے قاتل کی بھی نماز قضا نہ ہونے دی کہ اس کو بھی اٹھایا کہ پہلے جا کے فجر کی نماز پڑھو. تو یقیناً آج جو ہم دعوے دار ہیں ہمارے نماز سے وہ رغبت نہیں ہے، ہم نے وہ دامن اس طرح نہیں تھا. لیکن آج کے موقع پہ یوم شہادت پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سب سے پہلے میں آپ کو صدرہ علامہ صاحب موجود ہیں آپ سب کی خدمت میں مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی شہادت کی تعزیت اور تسلیت پیش کرنا چاہتی ہوں، اور آپ کے ذریعے سے یہ ناظرین جہاں جہاں تک یہ ٹرانسمیشن جاری ہے ان سب کی خدمت میں تعزیت پیش کرنا چاہتی ہوں. کسے را میسر کے شد ای سعادت بکعبہ ولادت بمسجد شہادت. کائنات کے مولا حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام جو کہ اللہ کے گھر خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے اور جو فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم علی کامیاب ہو گیا، تو یہ جو کامیابی سے عبارت مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی پوری زندگی تھی، آج میرے اور آپ کے واسطے مشعل ہدایت ہے. اگر آج ہم نماز پڑھنے میں پیچھے رہ جائیں، ہم روزہ رکھنے میں پیچھے رہ جائیں، ہم قرآن پڑھنے میں پیچھے رہ جائیں، ہم نیک عبادات کرنے میں پیچھے رہ جائیں، نیک اعمال کرنے میں پیچھے رہ جائیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے کائنات کے مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے کچھ نہیں سیکھا. ظاہر ہے ہم ان سے نہ سیکھیں گے تو کس سے سیکھیں گے؟ اس لیے کہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام مومنین کے مجمع میں آئیں تو امیر المومنین کہلائیں، متقین کی بز میں آئیں تو امام المتقین کہلائیں، بہادروں کے درمیان میں آئیں تو شیر خدا کہلائیں، سرزمین عرب پر آئیں تو امیر عرب کہلائیں، رسول کے گھر میں جائیں تو داماد پیغمبر کہلائیں، بطول کے حجرے میں جائیں تو زوج بطول کہلائیں، قرآن کی منزلوں میں آئیں تو امام مبین کہلائیں، میدان جنگ میں جائیں تو قاتل مرحب و انتر فاتح باب خیبر کہلائیں. مولا کائنات کی شجاعت کی تلوار کے جوہر دیکھ کر فرش والے تو فرش والے مابین زمین و آسمان ندا دیا کرتے تھے کہ شاہ مردہ شیر یزدہ قوت پروردگار، لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار. تو کائنات کے مولا علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ہمیں عظیم شخصیت ایسی نظر آتی ہے کہ جسے ہم بطور رول ماڈل آج بچہ اپنے اندر مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی شخصیت کو جذب کر سکتا ہے، مولا کائنات کی عظیم شخصیت سے کسب فیض کر سکتا ہے، ان کی عظیم زندگی کو اپنے لیے مشعل ہدایت بنا سکتا ہے. اگر آج میں اور آپ مولا کائنات کی عظیم شخصیت سے دور ہیں تو در حقیقت ہم ہدایت سے دور ہیں. بے شک صحیح کہہ رہی ہیں ثروت آپا. اور آپ نے یہاں پہ ذکر کیا تو شب ضربت کے بعد جب 21 کو شہادت ہوتی ہے مولا علی کی تو بیچ میں کسی نے کہا کہ طاقت، کیونکہ یہ زہر آلود تلوار تھی جس سے ابن ملجم بدبخت نے ان پہ قاتلانہ حملہ کیا، تو کہا گیا کہ طاقت کے لیے دودھ اور غذا دی جائے. تو بچے ننھے بچے کوفہ کے اپنی پیالیوں میں اپنا جو وہ دودھ نوش کر رہے تھے وہ لے کر پہنچ گئے، اور یہ وہ شفقت، یہ وہ رغبت کا عالم تھا، اور یقیناً آج بھی وہ محبت ہم محسوس کرتے. ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد ڈاکٹر جمیل راٹھور بھی ہمارے ساتھ ہوں گے. آپ دیکھتے رہیے باران رحمت.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं बारान रहमत और यकीनन यौम शहादत अली के हवाले से हमारा प्रोग्राम है और इसमें अली का ज़िक्र भी हो रहा है और ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं से हम इस्तिफ़ादा हासिल कर रहे हैं कि उसमें पोशीदा जो हमारे लिए विज़डम है उसको किस तरह हम अपनी ज़िंदगियों में पिरो सकते हैं। जिस तरह के ब्रेक पे जाने से पहले हमने ज़िक्र किया हज़रत अली के कौल का कि फ़ुज़्तु बिरब्बि काबा, और उसको बड़ा खूबसूरत अल्लामा साहब ने हमारे सामने पेश किया, उसकी तशरीह क्या है, कामयाबी का मंज़र क्या है। यहाँ पे वादे की भी बात होती है क्योंकि हज़रत अली करमल्लाहु वजहो अपने इल्म के हवाले से मशहूर हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर मैं हिकमत का शहर हूँ तो उसका दरवाज़ा अली है। इसके अलावा हज़रत बीबी आयशा का कौल भी हमने यहाँ पे आपके सामने रखा। लेकिन फ़ुज़्तु बिरब्बि काबा के बाद मौला अली इरशाद फरमाते हैं कि ये जो मेरी दाढ़ी को तुम खिज़ाब से देख रहे हो, तर मेरे खून से तर देख रहे हो, ये वही वादा है जो मुझसे किया गया था कि एक दिन मेरा सर शगाफ्ता होगा और मेरी दाढ़ी मेरे खून से तर होगी। तो ये वो इंदिया है जो उनका इल्म उनको पहले देता था और यकीनन इसके हवाले से बात करेंगे। प्रोग्राम में अब हमें ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर जमील राठौर साहब। मैं चाहूँगी कि आप भी मौला अली की शान में कुछ कहें, कुछ बयान करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। मौलाए कायनात शेर खुदा हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम के फ़ज़ाइल व मनाक़िब के लिए आप हाज़िर हैं। आपके महासिन व महामिद हम क्या बयान करें, वो इतनी आला इतनी अजीम हस्ती हैं कि उनका ज़िक्र करने से ज़ुबानें पाक होती हैं, दिलों के ज़ंग धुलते हैं, इरफ़ान की कलियाँ महकती हैं और ईमान के फूल खिलते हैं। और हमारे प्यारे नबी ने बताया कि वो हैं मैदान शुजाअत व शहामत के शहसवार, इक़लीम विलायत के ताजदार, इबादत व रियाज़त में कुल मोमिनीन के सरकार, रसूल खुदा के गमखार, नस्ल मुहम्मद मुस्तफ़ा के अमानतदार, मखदूम-ए कायनात फ़ातिमतुज़ ज़हरा के रफ़ीक़ कार, जिनके शहज़ादे हैं जन्नत के नौजवानों के सरदार और वो ख़ुद है सारे अरब के सरदार। गोया दुनिया व उक़बा हर जगह है उन्हीं का इक़्तिदार, दुनिया व उक़बा हर जगह है उन्हीं का इक़्तिदार। और उनसे महब्बत करना है ईमान का मयार, उनसे महब्बत करना है ईमान का मयार और उनका बुग़्ज़ रखना है निफ़ाक़ो इंतिशार। और हकीकत में यही तो है तरीक़ा कुफ़ार, हकीकत में यही है तरीक़ा कुफ़ार। गोया वही ज़ात है दुनिया व उक़बा हर जगह वही ज़ात है हक़ व बातिल की तमीज़दार। अल्लाह अल्लाह वो सदक़ा करे तो क़ुरआन दे अखबार, वो सदक़ा करे तो क़ुरआन दे अखबार, वो सजदा करे तो रसूल खुदा कहे बार बार कि नहीं नहीं कोई नहीं तुझसा सजदा गुजार। और वो कि जिनके अल्फाज है गोहरबार, जिनका अंदाज़ है बड़ा पुरवकार, जिनका सुखन है खुश गुफ्तार और उन्हीं पे तो उतरी है आयत अतहार। जिनका सुखन है खुश गुफ्तार उन्हीं पे उतरी है आयत अतहार। जिनका लक़ब है हैदर कर्रार, जिनकी तलवार है जुल्फ़िकार, शाह मर्दां शेर यज़दां क़ुव्वते परवरदिगार, ला फ़ता इल्ला अली ला सैफ़ इल्ला जुल्फ़िकार। और वो ज़ात के जिसका मौलूद हुआ खाने खुदा, जिनका मौलूद हुआ खाने खुदा, जिनको नाम मिला बइल्हाम खुदा और जिनकी परवरिश हुई आगोशे रसूल खुदा। अल्लाह अल्लाह व पैदाइश पर आँख उस वक्त खोले कि जब हो सामने रुख़ मुस्तफ़ा और मुँह उस वक्त खोले कि जब हो ज़ायक़े लुआबे दहने मुस्तफ़ा। सुभान अल्लाह। वो बिरादर मुस्तफ़ा भी हैं, ये सारी अहादीस का उन्वान है। वो बरादर मुस्तफ़ा भी है, वो बरादर मिस्ल मूसा भी है, वो मज़हर कमालाते नबुव्वत भी है, वो मंबए क़ासिमे विलायत भी है, वो बाबे इल्म व हिकमत भी है, वो नूरे रुश्दो हिदायत भी है, वो महबूब रब्बुल उला भी है और वो कुल मोमिनों के मौला भी हैं। सुभान अल्लाह। जिनकी ज़िक्र में है बड़ी हलावत, जिनके चेहरे को तकना है इबादत, जिनकी चाहत में जीना है इताअत और जिनकी उल्फत में मरना है शहादत। काबा बना जिनकी जाए विलादत, मस्जिद बनी जिनकी जाए शहादत। गोया आगाज़ ज़िंदगी काबा की रिफ़ाक़त और इंतहाए ज़िंदगी मस्जिद की इमामत। ऐसी ही अज़ीम व यकता ज़ात को ताजदारे हल अता, मुरादे कुल कफ़ा, अमज़ादे मोहम्मद मुस्तफ़ा, हर दर्द की दवा मुश्किल कुशा,
مولا علی شیر خدا کہتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر، کیا خوبصورت بیان اور جسارت کری ہوں، جس طرح بہت ہی خوبصورت باتیں کہی ہیں۔ علامہ اقبال صاحب کا بھی اس کے حوالے سے مصرع ہے کہ مسلم اول شاہ مرداں، اور پرسنلی مجھے یہ بہت ہی خوبصورت جملہ لگتا ہے کہ جو مولانا کوثر نیازی صاحب نے لکھا، کہتے ہیں کہ جب مولا علی کے بارے میں لکھتا ہوں تو یہ نہیں لکھتا کہ وہ پہلے مسلمان تھے، میں کہتا ہوں علی پہلے سے مسلمان تھے۔ تو بڑی خوبصورت بات ہے، اور اسی کے ساتھ جویریہ کی طرف چلتے ہیں۔ جویریہ موقع بھی ہے اور یقیناً حضرت علی مولا علی کا ذکر بھی ہو رہا ہے، تو آپ سے گزارش کروں گی ایک منقبت کی۔ سبحان اللہ جویریہ، سبحان اللہ، یہی محبتوں اور عقیدتوں کا سلسلہ ہے، اور یقیناً ہم دیکھتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اصحاب بہت زیادہ محبت کیا کرتے تھے مولا علی سے۔ یہاں پہ جمیل بھائی خصوصاً ذکر کرنا چاہیں گے حضرت عمر کے قول کا، کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر علی نہ ہوتا تو میں ہلاک ہو جاتا۔ اس کے حوالے سے کچھ ہمیں بتائیے گا کہ یہ جو انسیت ہے، یہ جو محبت ہے اصحابہ کی آپس میں، اس کا ذکر ضرور کیجیے۔ جی ہاں بالکل، میں سمجھتا ہوں کہ اصحاب باصفا یہ سارے وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام تھے۔ دیکھیے ہم اگر آج کے زمانے میں غلام یہ اریڈیکیٹ ہو گیا، ہمیں کوئی غلام کہے تو بڑا غصہ آتا ہے، لیکن خدا کی قسم کوئی نبی کا، اصحاب کا، اہل بیت کا غلام ہمیں کہے تو ہمیں بڑا مزہ آتا ہے۔ یہ غلامی مزہ دیتی ہے، یہ ایک سند ہے، یہ ایک ڈگری ہے۔ ہمیں پتہ ہے یہ ڈگری فقط دنیا میں کام نہیں آتی، قبر میں اور حشر میں بھی کام آتی ہے۔ ہم جب دیکھتے ہیں جو خادمین حرمین شریف کے لوگوں کے صرف مناظر اگر آتے ہیں، بے شک وہ وہاں پہ صفائی میں مصروف ہے، تزئین و آرائش میں، دل سے والہانہ طور پہ دل چاہتا ہے کہ ان کو رشک بھری نگاہوں سے ہم دیکھتے ہیں۔ ابھی جویریہ پڑھ رہی تھی، میں غلام ابن غلام ہوں، تو مجھے بڑا مزہ آیا کہ اللہ تیرا شکر ہے میں بھی اسی خاندان کا غلام ہوں، اور میرے والد بھی اسی خانوادے کے غلام ہے۔ تو یقینی طور پر ان میں آپس میں بڑی محبت تھی۔ ایک حدیث مبارک ہے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد سے پوچھتی ہیں، بابا کہ ہم نے دیکھا کہ رسول اللہ کی محفل میں حضرت علی کے چہرے کو بہت تکتے ہیں، جب بھی آتے ہیں آپ کی ٹکٹکی باندھ کر حضرت علی کے چہرے کی جانب آپ کی نگاہیں ہوتی ہے۔ فرمایا بیٹا میں کیوں نہ دیکھوں، میرے نبی نے بتایا النظر علی وجہ علی عبادہ وذکر علی عبادہ، کہ علی کا ذکر کرنا بھی عبادت ہے، ان کے چہرے کو تکنا بھی عبادت ہے۔ اللہ اکبر، ان کی آپس کی اتنی محبت تھی۔ حضرت علی کرم جب آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم غدیر خم میں اعلان کیا من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ، جس کی جان کے میں بھی قریب ہوں اس کی جان کے علی بھی کو بھی قریب ہونا چاہیے، جس کا میں مولا ہوں اس کا علی بھی مولا ہے، جس کا میں مددگار ہوں اس کا علی بھی مددگار ہے۔ تو جب یہ حدیث مبارک سارے صحابہ نے سنی تو صدیق اکبر اور حضرت عمر دونوں شیخین حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم کے پاس گئے کہ علی اب صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے، آپ مسلمانوں کے مولا ہوتے ہیں، ہم نے آپ کا اقرار کیا۔ اور حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم حضرت عمر کے پاس ایسے ایسے مشکل فیصلے آتے تھے کہ آپ یقین کیجئے بعض اوقات قتل کے فیصلے آ جایا کرتے تھے۔ تو ایسا ہی فیصلہ تھا جس کے اندر حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم نے اتنا بہترین اکارڈنگ ٹو قرآن فیصلہ کیا۔ ایک خاتون آ گئی، جناب اس کی ولادت بچہ پہلے ہو گیا 6 مہینے کے بعد۔ آج تو میڈیکل سائنس یہ کہہ رہی ہے کہ 6 مہینے کا بچہ جو ہے سروائیو کر سکتا ہے، وہ عام طور پر 7 مہینے کا ہوتا تھا کسی زمانے میں، اور اب تو اس سے بھی پہلے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ اس کا نہیں ہو سکتا، لیکن حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم نے فرمایا قرآن کہتا ہے وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ 30 شهرًا، کہ اس کے حمل کی اور اس کی دودھ پلانے کی مدت جو ہے وہ 30 شہرہ، وہ 30 مہینے ہیں۔ لہٰذا اگر اور پھر ایک مرتبہ ایک مقام پہ قرآن نے کہا کہ دودھ پلاؤ 24 ماہ تک، تو 24 ماہ سے 6 مہینے نکالے تو یہ تو قرآن کی روح سے یہ بچہ اسی کا ہو سکتا ہے۔ اسی طریقے سے بہت سے فیصلے آتے تو حضرت علی خود اپنی ظاہر باب علم و حکمت تھے، یقینی طور پر آپ کا جو فیصلہ اتنا عمدہ ہوتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پکار اٹھے کہ علی آپ نہ ہوتے تو ہم بے شک ہلاکت میں مبتلا ہو جاتے، بے شک خیبر کا واقعہ، آپ کی گفتگو سے خیبر کا واقعہ ذہن میں آتا ہے جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ اعلان کیا کہ کل یہ علم میں اس کے ہاتھ میں دوں گا جس سے اللہ اور اس کا حبیب یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راضی ہیں اور جو اللہ اور اس کے حبیب سے راضی ہے۔ اور اگلے روز پھر کہتے ہیں کہ حضرت علی کہاں ہیں، اور پھر ان کو بلایا، بتایا گیا کہ حضرت علی کی آنکھیں دکھتی ہیں۔ تو ایک دفعہ پھر وہی ہم نے دیکھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے لعاب دہن لگایا، اور اس کے بعد حضور مولا علی میں اتنی طاقت آئی اور ہم نے دیکھا کہ اتنی ہمت سے انہوں نے مقابلہ کیا کہ خیبر کی مثال نہیں ملتی۔ جی میں چاہتی تھی کہ علامہ صاحب اس کے بارے میں ضرور بیان کریں۔ خیبر جو آپ نے بات کی تھی
ایک موقع تھا حضرت ابو بکر دائیں جانب، حضرت عمر بائیں جانب، بیچ میں حضرت علی چل رہے تھے. تو آپ نے فرمایا کہ یہ لنا، عربی میں لام نون الف، لنا کی شکل، آپ کا قد نسبتاً کم تھا تو آپ نے فرمایا کہ تم نون کی شکل اختیار کرو. حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے برجستہ جواب دیا کہ اگر نون کو ہٹا دیا جائے تو لا بچے گا. لا سے مراد ہے کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں. علامہ صاحب، خیبر کا واقعہ. خیبر میں ظاہر کے تاریخ میں ہے کہ تین دن کا بھی ہے اور 40 دن کا بھی ہے کہ لشکر جاتے رہے اور آتے رہے اور فتح نہیں ہوئی. تو پھر سرکار خطی مرتبہ نے ارشاد فرمایا لأطیعن رایۃ غدا رجلا کرارا غیر فرارا یحب اللہ ورسولہ ویحبہم اللہ ورسول. کل میں اس شخص کو علم دوں گا، لأطیعن رایۃ، کل دوں گا، کرارا جو کرار ہوگا. اب یہ لفظ کرار اور غیر فرار جو ہے عربی میں یہ صیغہ یعنی ایک ہوتا ہے کہ آپ نے ایک دفعہ کوئی کام کیا، اسے کرار نہیں کہتے. کرار اسے کہتے ہیں جو مسلسل وہ کام کرتا ہو. تو آپ نے حضرت علی کو کرار کہا، یعنی ہر میدان میں آپ بڑھ بڑھ کر حملہ کرنے والے ہیں. یہ نہیں کہ کسی ایک میدان میں یا کسی ایک دفعہ، کبھی بھی پلٹیں گے نہیں. غیر فرار اسی کا کبھی یہ زندگی میں فرار نہیں کرے گا. یحب اللہ و رسول ہو، اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت کرتے ہیں اور وہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے. یہ وہ سند محبت کی جو سرکار خطی مرتبہ نے خیبر کے معاملے میں کہا جب تک نہیں پلٹے گا. اب یہ نہیں پلٹے گا کہ ذرا سے میں تھوڑی سی ایک چیز بتاؤں گا واقعہ. جب تک کہ اللہ اس کے ہاتھ پر فتح نہ دے دے. جب جانے لگے حضرت علی اور خچر پر سوار تھے، حضرت علی کو رسول سے سوال کرنا تھا. اب اگر آگے بڑھ چکے تھے، اگر علی پلٹ کے آئیں تو رسول کی بات غلط ہو جائے. رسول نے کہہ دیا کہ جب تک نہیں پلٹے گا، جب تک فتح ہاتھ نہیں آئے گی. اگر پلٹ کے آئیں تو معاذ اللہ خاکم بدائن، رسول کی بات غلط ہے. تو علی پلٹے نہیں، سواری پہ بیٹھے بیٹھے صرف چہرے کو پلٹا رسول کی طرف کیا اور پوچھا یا رسول اللہ کہاں تک لڑوں. یہ علی کا مزاج شناس نبوت جسے کہنا چاہیے کہ نفس رسول ہونا، کہ علی یہ جانتے ہیں کہ رسول کی زبان سے یہ لفظ نکل گیا ہے، اگر میں یہ سوال کرنے کے لیے رک جاؤں تو پھر یہاں پر رسول اللہ نے حضرت علی سے ایک بات کہی، وہ بھی بڑی سننے والی بات ہے. انہوں نے جاتے ہوئے کہا کہ اے علی میں تمہیں دنیا کا سب سے بہترین عمل بتاؤں، سب سے عظیم عمل بتاؤں. جانتے ہو دنیا کا سب سے بہترین عمل کیا ہے، سب سے عظیم عمل کیا ہے؟ اب دیکھیے میں اگر آپ سے پوچھوں کہ اگر آپ یہ جانتے ہیں تو آپ کہیں گے ہاں جانتے ہو، یا آپ کہیں گے میں نہیں جانتی. صحیح، یہی دو جواب ہیں آپ کے پاس. جی. اگر علی یہ کہہ دیں کہ میں جانتا ہوں تو توہین رسالت ہو جائے. علی یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں جانتا ہوں. صحیح. اور جو یہ کہہ دے کہ میں نہیں جانتا وہ علی نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ باب علم ہے. تو علی سے جب کبھی رسول نے سوال کیا کہ یا علی کیا جانتے ہو، تو علی نے ایک ہی جواب دیا، اللہ اور اس کا رسول مجھ سے بہتر جانتے ہیں. سبحان اللہ، اللہ اکبر. یہ ہے مزاج شناس نبوت. اس پر کہا کہ دنیا کا سب سے بہترین عمل یہ ہے کہ تم سے کوئی ایک شخص ہدایت پا جائے، کوئی ایک شخص. میں ابھی آپ سے ایک بات عرض کر رہا تھا کہ حضرت علی کے زندگی کے جس رخ پر بھی آپ دیکھیں وہ اپنے کمال پر ہے، عبادت ہو، شجاعت ہو، ثقافت ہو، اخلاقیات ہو، کمال. لیکن میں حضرت علی کے ایک رخ پر بات کرنا چاہتا ہوں جس پہ بہت کم بات کی جاتی ہے. ہم اس حدیث کو تو بیان کرتے ہیں، انا مدینۃ العلم و علی بابہا، میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے. علم کائنات کی بنیاد ہے، علم اختیار کی بنیاد ہے. بغیر علم کے اختیار نہیں ہے. یہ کائنات میں آج جو دنیا ریموٹ کنٹرول سے ہر چیز کنٹرول، علم ہی ہے نا یہ بھی. تو علم ہی وہ بنیاد ہے اور علم مل رہا ہے علی سے کے در سے. علامہ صاحب میں آپ سے قطع کلامی کی معافی چاہوں گی. میں چاہوں گی اس دعوے پہ آپ ضرور بیان کریں، لیکن ایک چھوٹے سے بریک کی طرف ہمیں بڑھنا پڑ رہا ہے. یہاں پہ فتح خیبر کا ذکر ہو رہا تھا تو یقیناً مراہب کو واصل جہنم کیا مولا علی نے. اور اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ خیبر کا دروازہ جس کو ڈھال بنائی، جب یہ جنگ جیت لی گئی تو 40 مسلمان بھی اس دروازے کو اٹھا نہیں سکتے تھے. یہ شجاعت تھی، یہ ہمت تھی جو مولا علی کی میراث ہے. اس پہ ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. ویل بی رائٹ بیک.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं बारान रहमत और गुफ्तगू का सिलसिला वहीं से जोड़ते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले अलामा साहब बयान कर रहे थे। जी सर। खैबर की बात हो रही थी कि आपने कहा कि वो दरवाज़ा जिसे हज़रत अली ने उखाड़ा, और सिर्फ उखाड़ा नहीं बल्कि वो एक सामने उन्होंने खंदक खोदी हुई थी जी। और वो खंदक पे कोई चीज़ नहीं थी, वो दरवाज़ा ऐसे खोलते थे तो जब वो जाते आते थे उस दरवाजे पर से जाते आते। तो जब हज़रत अली ने उखाड़ा तो उसको आप ले कैसे खड़े हो गए और लश्कर जो है वो उस दरवाज़े के ऊपर से होता हुआ खैबर के अंदर दाखिल हो गया। अल्लाह। इसके लिए मौला कायनात हज़रत अली ने इरशाद फरमाया कि पूछा लोगों ने कि आपने ये कैसे, आपकी ताकत नाने जमी खाने वाला, एक सूखी रोटी खाने वाला। कहा कि ये मैंने क़ुव्वत जिस्मानिया से नहीं बल्कि क़ुव्वत रब्बानिया से इस दरवाज़े को खाया। अल्लाह। यानी अल्लाह की ताकत का मज़हर हैं मौला कायनात हज़रत अली। आप इल्म का जिक्र कर रहे थे इससे पहले, जो बात कर रहा था कि हज़रत अली की शख्सियत को ठीक है आप जिस इसको देखें वो फॉलो करने के लायक है, लेकिन इल्म चूँकि बुनियाद है, अगर हम हज़रत अली की इल्मी जो उनका एक असासा हमारे पास मौजूद है नहजुल बलागा की सूरत में, अगर हम हज़रत अली से वो इल्म हासिल कर सकें, वो चीज़ें ले सकें जो दुनिया ले रही है और हम नहीं ले पा रहे और हम उस पर अमल नहीं कर पा रहे, चाहे वो माशरत की हो, चाहे वो इबादत की हो, चाहे वो मिजाज की हो, चाहे वो फितरत की हो। यानी आप ये देखें कि ये हज़रत अली के पे कितना बड़ा गम है, कितना बड़ा सदमा है हज़रत अली के लिए कि वो ये कहते हैं कि मुझे कोई ऐसा शख्स नहीं मिला जो मेरे इल्म के मुताबिक मुझसे सवाल कर सके। और कहते हैं कि कुएँ पे जाके बैठते थे अली और अपने चेहरे को, अक्स को देखते थे और अपने आप से सवाल करते थे और ख़ुद अपने सवाल का जवाब देते थे। तो वो इल्म आज के दौर में भी हमारी बदनसीबी ये है कि हम साहिबान इल्म से इल्म हासिल नहीं करते, हम उन्हें इल्म देना चाहते हैं जो ख़ुद कलमा नहीं सही पढ़ सकते, जो सूरह हमद नहीं पढ़ सकते, वो बड़े उलमा के ऊपर तनकीद करते हैं कि उन्होंने ये क्यों कर दिया। सरवत आप आपकी तरफ आना चाहूँगी। वाकई हमारी बदनसीबी है और आज दौरे हाजिर में जितनी मुश्किलात हैं, हम किस एक चीज़ को, अगर लोगों ने कहा ना कि वक्त नहीं है, तेज़ रफ्तार ज़िंदगी है, कोई एक चीज़ अगर हम ठान लें मौला अली की ज़िंदगी से और उनकी सीरत से और उनके इल्म से, तो आप क्या कहेंगे? क्योंकि तीसरे अशरे का भी आगाज़ हो चुका है और अब उम्मत मुस्लिमा इत्तिकाफ़ की तरफ भी आगे बढ़ रही है और इस दफ़ा कोरोना वायरस की वजह से बहुत ज़्यादा सख्तियाँ भी है, SOPs की पाबंदी भी है। मैं मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से एक बात लेना चाहती हूँ। मौला कायनात ने फरमाया कि या रब्बुल आलमीन में तेरी इबादत जन्नत के शौक़ में नहीं करता, इसलिए कि अगर तेरी इबादत में जन्नत के शौक़ में करूँगा तो इबादत ताजराना कहलाएगी। या रब्बुल आलमीन में तेरी इबादत जहन्नुम के खौफ से नहीं करता, इसलिए कि अगर जहन्नुम के खौफ से वो इबादत करूँगा तो इबादत ग़ुलामाना कहलाएगी। ए पाक परवरदिगार तू है ही इबादत के लायक, इसलिए अली तुझे सजदा किया करता है। वो अली जिनके घर से एक शब में 1000 तकबीरों की सदाएँ बुलंद हुआ करती थी, वो अली जो कि जिनकी एक ज़रबत यौम खंदक सकलैन की इबादत से अफजल करार पाई। कायनात के मौला से किसी ने सवाल किया, कहा कि या अली क्या आपने उस रब को देखा है जिसकी आप इबादत किया करते हैं? देखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस ब रिसालत हुए एक अनदेखे परवरदिगार की इबादत कराने के वास्ते और 360 बुतों की पूजा को छुड़वाने के लिए। मौला कायनात ने मुस्कुराकर कहा, मैं उस खुदा की इबादत कैसे कर सकता हूँ जिसको मैंने देखा ही ना हो। साहिल ने मुकर्रर पूछा, कहा या अली क्या वाकई आपने उस रब को देखा है? कहा बेशक देखा है, लेकिन इन 2 आँखों के ज़रिए नहीं बल्कि दिल की आँखों के ज़रिए देखा है। बसारत के ज़रिए नहीं बल्कि बसीरत के ज़रिए देखा है। तो आज अगर मैं और आप अली वाले हैं, अली से मोहब्बत का दावा करते हैं, तो हमारी इबादतें ऐसी होनी चाहिए, हमारी ज़िंदगी में इबादत का वक्त होना चाहिए, ऐसी इबादत होनी चाहिए कि हम मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के पैरोकार भी बन सकें। और अली की तरह पहली रकात का दूसरा सजदा था, मौला कायनात ने ज़रब खाई जहर में बुझी हुई तलवार, लेकिन बेख्तियार पुकारते हैं कि फुज़्तु बिरब्बिल काबा, कि रब्बे काबा की कसम अली कामयाब हो गया। यकीनन मौला कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की पूरी ज़िंदगी कामयाबी से इबारत थी। नाम आ गया ज़बां पे अली वली का जब, होठों को चूमती है ज़बां और ज़बां को लब, आलाम दर्द रंजो मसाइब गम तअब, एकदम से सामने से हवा हो गए वो सब, दिल ने खफ़ी कहा तो ज़बान ने चली कहा, उक़्दे 1000 खुल गए जब या अली कहा।
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत बात यहाँ पे। और वक्त हमारे पास कम है, आपको ये भी बताते चलें कि सलमा जी जो रेसिपीज़ बना रही थी वो तैयार हो चुकी हैं, उसका आप उसकी प्लेटिंग भी हो चुकी है, उसको एक नज़र देख सकते हैं। इसके अलावा जी आपको बताते चलें कि इसकी जो रेसिपी कार्ड है वो आपके सामने है और आप उसमें इसकी जो डिटेल्स हैं रेसिपी की वो देख सकते हैं। आज यकीनन मौका इस तरह का है, गुफ्तगू हमारी दूसरे धारे में बिल्कुल बह रही है, तो ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं हमारा ध्यान भी नहीं जा रहा किचन की तरफ, लेकिन फिर भी ये रेसिपीज़ आपके सामने हैं। अच्छा जी, वक्त हमारे पास कम है। जमील भाई, आखिर में आपसे गुजारिश करूँगी कि कुछ आप कहना चाहें इससे पहले कि हम एक मनकबत के साथ इस प्रोग्राम को क्लोज करें। देखिए, मौला कायनात की हयात मुक़द्दसा की हज़ारों जिहाद हैं जिसे इंसान गिन नहीं सकता, उनको अल्लाह ने बड़ी क्वालिटीज़ दी है। लेकिन हम ये कहते हैं कि आज जितने भी सलासिल मौजूद हैं औलिया के, सूफिया के, वो शजरे इल्म ही की, हज़रत अली के शजरे इल्म से फैज़ लेकर वो शाखें उसी दरख्त से फूट रही हैं। कोई कादरी हो, कोई चिश्ती हो, कोई सोहरवर्दी हो, कोई नक्शबंदी हो, कोई शाज़ली हो, तो यकीनी तौर पर ये उसी दरियाए इल्म से बहने वाली नहरें हैं जो दुनिया को सैराब कर रही हैं। इसलिए मैं अक्सर कहा करता हूँ कि वो वली नहीं होता कि जिसके विलायत पर मोहर अली नहीं होता, तो यकीनी तौर पर हज़रत अली ही मोहर लगाते हैं। और मैं इसके साथ साथ आखिर में ये कहूँगा कि हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम हो, अहले बैत में से कोई भी हस्ती हो, कोई भी ज़ात हो, मक़तल गाह में भी उन्होंने नमाज ज़रूर पढ़ी है। हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम सुन्नत मुअक्किदा पढ़ रहे थे जब ज़रबत लगी, इसी ज़रबत में आपने इमाम हसन से कहा कि बेटा नमाज का वक्त है, उसे नहीं जाने दो, फजर का वक्त है, थोड़ा होता है, तुम नमाज की इमामत करो। हज़रत अली ने नमाज पढ़ी है। इमाम हसन और हुसैन ने भी वक्त शहादत नमाज पढ़ी है। अहले बैत ने बताया है कि ये तो हो सकता है कि सर कट जाए लेकिन किसी जालिम के सामने झुक नहीं सकता, ये सर आखिरी वक्त में भी झुकेगा, अल्लाह की बारगाह में झुकेगा। तो मेरा पैगाम ये है कि इबादात हो, रियाज़ात हो, तो खानवादा अहले बैत को याद रखें, उनसे मोहब्बत करने की शर्त अव्वल ये है कि उनकी सुन्नतों को अपनाया जाए, और उनकी सुन्नत को अपनाकर अगर कोई उनकी राहों में चलता है तो फिर इसके साथ साथ बाब इल्म हिकमत भी उसके लिए खुलता है, बाब इश्क भी खुलता है, और बाब जन्नत भी उसके लिए खुलता है, दुनिया और आखिरत में सुरखरू होता है। अल्लामा साहब, आप कुछ कहना चाहें इससे पहले कि हम प्रोग्राम का इख्तिताम करें? मैं यही कहूँगा कि जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि बहुत सारी जिहाद हैं हज़रत अली की ज़िंदगी की, लेकिन जो आप ये देखें कि हज़रत अली को जो चीज़ अता हुई है कि वो जितने बड़े मैदान जंग में मुजाहिद हैं उतने बड़े आबिद भी हैं और उतने ही बड़े आलिम भी हैं। तो ये दो मुतज़ाद क़ुव्वतें जो मिली हैं, ये इंसान कस्ब से नहीं हासिल करता, ये अता से होती है। सुभान अल्लाह। तो हज़रत अली को अताए इलाही मिली है, रसूल के परवरदा हैं, और अपनी पूरी ज़िंदगी में हज़रत अली ने जो एक जुमला कहा है, ये जुमला हमारी अवामुन्नास, हमारे कुरानों के लिए जो एक ख़ास जुमला मैं अदा कर रहा हूँ कि जब कूफे में आप दाखिल हुए तो एक लिबास पहने हुए थे और एक कुछ हाथ में चीज़ थी, कहा कि ये अली तुम्हारे इस शहर में दाखिल हो रहा है, ये लिबास पहने हुए है और ये हाथ में चीज़ है। जब अली इस शहर से बाहर जाए वापस तुम्हारा इक़्तिदार छोड़कर, तो अगर इसमें कोई इजाफा हो तो समझ लेना कि अली ने तुम्हारा हक़ माना है। ये मिसाल अली की ज़िंदगी की है कि दुनिया से कुछ नहीं ले गए और दुनिया से कहा कि गुर्री गैरी, मेरे गैर को धोखा दे, मैंने तुझे 3 दफ़ा तलाक दी। इसकी तशरीह में बहुत वक्त लग जाएगा कि ये हज़रत अली ने क्यों कहा कि मैंने तुझे दुनिया तलाक दी। हम इंशाअल्लाह ताला गुफ्तगू का सिलसिला कल यहीं से शुरू करेंगे, क्योंकि अली का जिक्र सिर्फ एक दिन पे, एक तारीख पे मुहित नहीं है, और यकीनन एक बहुत खूबसूरत बात है। अल्लामा साहब इंशाअल्लाह ताला अगली नशिस्त में इस पर ज़रूर बात करेंगे। सरवत आपा हमारे साथ मौजूद थी, अल्लामा ज़ोहैर आब्दी साहब हमारे साथ मौजूद थे, डॉक्टर जमील राठौर हमारे साथ हैं, और यकीनन प्रोग्राम के आखिर में यही कहना चाहेंगे कि जैसे हम में से जो लोग भी ये रुग़बत रखते हैं, ये रूहानी ये अक़ीदत के रिश्ते होते हैं जिसको यकीनन ये आज की तारीख़ इसको और पुख्ता करती है, दौर हाज़िर के ये चैलेंजेस हमें इस तरफ और राग़िब करते हैं कि हम मज़बूती से इस रस्सी को